आला हजरत इमाम अहमद रजा खान अलैहि रहमतुर रहमान 10 शव्वाल को आपकी विलादत हुई, हफ्ते वाले दिन। आला हजरत ने तकरीबन 4 साल की उम्र में नाजरा कुरान पाक खत्म कर लिया था और 4 साल की उम्र में ही आला हजरत ने फसीह अरबी जबान में गुफ्तगू फरमाई। आला हजरत खुद अरबी नहीं थे, मगर इल्म देखो कैसा अल्लाह ने कैसा चुना था आपको। अच्छा, फिर 6 साल की उम्र में आला हजरत ने पहला बयान भी फरमा दिया। आला हजरत की पूरे 14 साल उम्र नहीं हुई थी, 13 साल 10 माह 4 दिन की उम्र में आपने दरसे निजामी कंप्लीट कर लिया, दस्तारे फजीलत हो गई और उसी दिन फतवा लिखने का आगाज भी कर दिया। ये उम्र थी। अब आप सोचो ये कैसे पॉसिबल, इमेजिन करवाना चाह रहा हूं कि इतनी छोटी उम्र से ही अल्लाह करीम ने, हम ऐसे ही आला हजरत के दीवाने थोड़ी हैं। हाँ, खास नजर थी मुस्तफा करीम की, खास अता थी मुस्तफा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। सुभान अल्लाह। तो आला हजरत इमाम अहले सुन्नत 19 साल की उम्र में आपका निकाह हुआ, अज़दवाजी जिंदगी की इब्तिदा हुई। आला हजरत तकरीबन 23 साल की उम्र में पहली बार और 51 साल की उम्र में दूसरी बार हरमैन शरीफैन की हाजिरी के लिए हाजिर हुए। 68 साल की उम्र में आपने आखिरी वसीयतें लिखवाई और फिर बिल आखिर इल्म फन का ये अजीम आफ्ताब 25 सफरुल मुजफ्फर 1340 हिजरी 28 अक्टूबर 1921 सने हिजरी को जुमतुल मुबारक के दिन ठीक अजान जुमा के वक्त तकरीबन 68 साल की उम्र में गुरूब हो गया। अल्लाह करीम तुरबत आला हजरत पर करोड़ों रहमतों की बारिश नाजिल फरमाए और उनके सदके हमारी मगफिरत फरमाए। अब आला हजरत इमाम अहले सुन्नत की बात करनी हो, उलमा बैठे हैं, मुबल्लिगीन बैठे हैं, बड़ा मुश्किल है उन पर बात करना, क्योंकि इस कदर क्वालिटीज हैं, इतने आपके फजाइल हैं और इतनी चीजों में आप पर बात की जा सकती है कि बंदा कहे बात शुरू किधर से करूं और खत्म किधर से करूं। यानी इल्म की बात करें तो आला हजरत इमाम अहले सुन्नत इल्म का पहाड़ नजर आते हैं। आपने इतने फतावा लिखे और ऐसे फतावा लिखे हैं कि आज भी बड़े बड़े उलमा हैरान हैं कि अल्लाह ने एक शख्सियत को इल्म दिया तो कितना दिया। अच्छा, इस पर बड़ी डिबेट हुई कि आला हजरत को कितने उलूम पर महारत थी। सैयदी आला हजरत वो हस्ती हैं जो थोड़ा बहुत कॉलेज यूनिवर्सिटी को समझते हैं कि शख्सियात पर पीएचडी की जाती है। आला हजरत वो हैं कि आपके कई उलूम पर लोग पीएचडी कर रहे हैं। आपके तर्जुमा कुरान पर पीएचडी हो रही है, आपकी शायरी पर पीएचडी हो रही है, आपकी फकाहत पर, आपकी जहानत पर, आपके फतावों पर, एक एक सब्जेक्ट पर लोग पीएचडी कर रहे हैं। तो खुद आला हजरत के इल्म का आलम क्या होगा। तो उलमा ने कहा कि सैयदी आला हजरत पहले एक तहकीक आई कि जनाब 56 उलूम पर, देखें जो मास्टर्स करते हैं, जो स्टूडेंट्स हैं मेरी बात जल्दी समझेंगे, कुछ लोग हैं जो साइंस में मास्टर कर लेते हैं, कुछ मैथ्स में मास्टर कर लेते हैं। तो नॉर्मली हमने देखा है कि एक बंदा 2 या 3 सब्जेक्ट में, वो भी बड़ा कमाल का हो, तो वो मास्टर्स कर सकता है, वरना 2-3 सब्जेक्ट भी बड़ी बात होती है। आला हजरत के बारे में आता था कि सैयदी आला हजरत को 56 से ज्यादा उलूम पर महारत हासिल थी। फिर और तहकीक की गई तो बताया गया 100 से ज्यादा उलूम पर आपको ऐसी महारत थी कि बड़े बड़े माहिरीन हैरान हो जाते थे। अच्छा, फिर उलमा ने और खूबसूरत बात कही कि ये हमें कैसे पता चला कि 100 उलूम थे। का मसला ये हुआ कि आला हजरत को कितने उलूम पर महारत हासिल है ये हमको नहीं पता। जिसने जिस मामले में मसला पूछा आला हजरत ने उसका जवाब अता फरमा दिया। तो 100 उलूम पर सवाल आए, उन्होंने 100 उलूम पर जवाब दे दिए। मैथमेटिक्स का सवाल आया तो मैथमेटिक्स का जवाब दिया, फिक का सवाल आया तो फिक का जवाब दिया, हदीस का सवाल आया तो हदीस का जवाब दिया, बलागत का सवाल आया बलागत का जवाब दिया, अंग्रेजी में सवाल आया तो अंग्रेजी में जवाब दिया, हिंदी में सवाल आया हिंदी में जवाब दिया, फारसी में सवाल आया फारसी में जवाब दिया, उर्दू में सवाल आया उर्दू में जवाब दिया। आला हजरत से नज्म के जरिए, अशआर के जरिए सवाल पूछे गए, मेरे रजा ने अशआर में जवाब अता फरमाया। उलमा कहते जो पूछा गया आला हजरत ने अता फरमाया। उनके पास कितना इल्म था वो रब जाने, जो देने वाला या आला हजरत जाने कितना इल्म था।
علم کا سمندر ہیں. جبھی تو شاعر کہتے ہیں نا احمد رضا کا تازہ گلستان ہے آج بھی, خورشید علم ان کا درخشاں ہے آج بھی, سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ. احمد رضا کی شمع فروزاں ہے آج بھی, خدمت قرآن پاک کی وہ لاجواب کی, راضی رضا سے صاحب قرآن ہے آج بھی. اللہ اکبر. اب آپ کے علم پر بات تو علماء کریں, یہ مفتیان کرام کی شان ہے, ہم جیسے کم علموں کا کام نہیں. اب بات کرتے ہیں سیدی اعلیٰ حضرت کا ایک ایسا وصف کہ اعلیٰ حضرت کا تعارف کمپلیٹ نہیں ہو سکتا جب تک اعلیٰ حضرت کے عشق رسول پر بات نہ کی جائے. آپ کی ایسی پہچان بن گیا کہ آج بھی دنیا بھر میں جب اعلیٰ حضرت کے نام کا نعرہ لگایا جاتا ہے تو ایک لفظ کہا جاتا ہے اور بتاتا ہے وہ لفظ کہ یہ شخصیت کس قدر سچے عاشق رسول ہیں. اور وہ نعرہ کیا ہے؟ عشق و محبت, عشق و محبت, اعلیٰ حضرت, اعلیٰ حضرت, عشق و محبت, عشق و محبت, عشق و محبت, عشق و محبت. کیا بات ہے. 100 سال سے زیادہ وقت گزر گیا ہے مگر آج بھی آپ ہمیں سکھاتے ہیں کہ عشق رسول کرنا کیسے ہے. آپ انسٹیٹیوٹ ہیں. اگر کسی کو سمجھنا ہے نا کہ میں نبی پاک سے سچا پیار کیسے کر سکتا ہوں, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے سچی محبت کیسے کر سکتا ہوں, تو بریلی کے تاجدار سے سیکھے کہ نبی پاک کا عشق کیسے ہوتا ہے, محبت کیسے ہوتی ہے, فنا فی الرسول بندہ کیسے ہوتا ہے. اللہ اکبر. ایک شعر میں اعلیٰ حضرت بڑی پیاری بات کہتے ہیں. آپ کہتے ہیں جان ہے عشق مصطفیٰ روز فزوں کرے خدا. کہتے ہیں یہ عشق مصطفیٰ تو میری جان ہے, اے اللہ اس کو اور بڑھا دے, یہ بڑھتا رہے, کبھی کم نہ ہو. مگر اگلے شعر میں بڑی نرالی بات کرتے ہیں. کہتے ہیں جس کو ہو درد کا مزہ نازے دوا اٹھائے کیوں. ارے جناب درد میں کب سے مزہ آنا شروع ہو گیا؟ درد ہوتا ہے تو بندہ ڈاکٹر کے پاس بھاگتا ہے, دوائی ڈھونڈتا ہے کہ جناب دوائی دو, درد ہو رہا ہے. مگر یہ کیسی بات کر رہے ہیں کہ درد کا مزہ. اللہ اکبر. بریلی کے تاجدار سکھا رہے ہیں کہ دیکھو جب نبی پاک سے عشق ہوگا نا تو درد تو ضرور ہوگا, کیونکہ آقا کی یاد تڑپائے گی, مدینے کی یاد تڑپائے گی, آنکھیں آنسو بہائیں گی. پیارے آقا کے دل میں جب یاد ہوگی تو ایک کیفیت سی بنے گی, ایک دل میں درد اٹھے گا کہ میں کب آقا کے قدموں میں جاؤں گا. لیکن یہ درد کا مزہ بہت ہے. دیکھو دوائی نہیں چاہیے, یہ درد بڑھتا رہے گا تو پھر لطف بڑھ جائے گا. اعلیٰ حضرت کے برادر ہی ہے نا مولانا حسن رضا خان صاحب, اسی طرح کی ایک اور بات لکھتے ہیں. آپ فرماتے ہیں میرے دل کو درد الفت وہ سکون دے الہی. درد الفت بھی کہہ رہے ہیں اور سکون بھی کہہ رہے ہیں. درد تو سکون کی اپوزٹ چیز ہے. جس کو درد ہو اس کو سکون نہیں ہوتا, جس کو سکون ہو اس کو درد نہیں ہوتا. مگر شہنشاہ سخن کہتے ہیں میرے دل کو درد الفت وہ سکون دے الہی, میری بے قراریوں کو نہ کبھی قرار آئے. اے اللہ بے قرار ہی رہوں, مجھے نہیں چاہیے وہ قرار, بس میں چاہتا ہوں کہ رات ہو اور محبوب کی یاد تڑپانے لگے, میں بے قرار ہو جایا کروں. میرے سامنے کوئی مدینے کا ذکر کرے تو میری آنکھوں سے آنسو بہے, میرے نبی پاک کا کوئی نام لے تو میں بے قرار ہو جاؤں کہ کب پیارے آقا کا دیدار نصیب ہوگا. یہ وہ لیول ہے عشق رسول کا جو سیدی اعلیٰ حضرت کے در سے سیکھنے کو ملتا ہے. آئے ہائے کیسے قرآن و حدیث پہ نظر ہے سیدی اعلیٰ حضرت کی. آپ کی شاعری جو ہے نا سبحان اللہ, ایسا لگتا ہے کہ قرآن و حدیث کا ایک ایسا عطر ہے جو بریلی کے تاجدار نے ہمیں عطا فرمایا. آپ کا ایک شعر ہے مومن ہوں مومنوں پہ رؤوف و رحیم ہو, سائل ہوں سائلوں کو خوشی لا نہر کی ہے. اب یہ شعر کیا ہے ذرا سنیے گا. اب اس شعر میں آپ عرض کر رہے ہیں نبی پاک سے کہ یا رسول اللہ میں بھی مومن ہوں اور آپ مومنوں پر تو رؤوف الرحیم ہیں. حضور میں سائل ہوں, میں مانگنے والا ہوں, اور سائلوں کو تو خوشی لا نہر کی ہے. اب یہ لا نہر کیا ہے؟ جو پہلی بار پڑھتے ہیں ان کو سمجھ نہیں آتا. اب آؤ قرآن پاک کی ایک آیت سناتا ہوں. اللہ کریم قرآن میں فرماتا ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, اے محبوب تمہارے در پہ کوئی منگتا آ جائے تو اس کو خالی نہ لوٹانا, منگتا کو جھڑکنا نہیں, اسے منع نہیں کرنا. تو کہتے ہیں حضور اللہ نے آپ سے فرمایا ہے کوئی سائل آ جائے تو اسے خالی نہ لوٹائیے گا, سائل آئے تو جھڑکیے نہیں. حضور میں بھی تو سائل ہوں اور سائلوں کو خوشی لا نہر کی ہے. اب سوچو میرے رضا کی شاعری کیسی ہے. آپ قلم اٹھاتے تھے اور گویا قرآن کی آیات کی تشریح کرتے, احادیث کا خوبصورت منظر ہمیں پیش کرتے. ایک بڑا مشہور شعر ہے, اللہ کریم اللہ کرے کہ مدینے میں جا کر یہ پڑھنا ہمیں نصیب فرمائے. آؤ مل کے پڑھ لو. مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ کا ہے
दोबारा पढ़ूंगा, लेकिन पहले समझा देता हूं, फिर पढ़ने का मजा और आएगा। मुजरिम बुलाए आए हैं हुजूर, हम गुलाम मदीने जो आए हैं ना आपके दर पर, ये खुद से नहीं आए, हमें बुलाया गया है। और क्या कह रहे हैं? जाऊ का है गवाह। ये जाऊ का क्या है? आओ फिर तुम्हें कुरान की आयत सुनाता हूं। रब्बे करीम कुरान में इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। और अगर जब वो अपनी जानों पर जुल्म करें तो ए महबूब तुम्हारे हुजूर हाजिर हो जाएं। जाऊका, जानों पर जुल्म करें महबूब, तुम्हारे दर पर हाजिर हो जाएं, फिर अल्लाह से माफी चाहें और रसूल उनकी शफाअत फरमाएं, तो जरूर अल्लाह को बहुत तौबा कबूल करने वाला मेहरबान पाएं। अल्लाह अकबर। हमें तो कुरान ने कहा है गुनाह कर लिए, खताएं हो गई, जानों पर जुल्म कर लिया, अब जाओ महबूब के कदमों में चले जाओ, उधर अल्लाह से माफी मांगो, महबूब शफाअत करेंगे, अल्लाह तौबा कबूल फरमा लेगा। अब देखो मेरे रजा का कलम कैसा है, कुरान की उस आयत की तरफ इशारा है, मुजरिम बुलाए आए हैं जाओ का है गवाह। आका फिर रद हो कब ये शान करी